अल्ताफ हुसैन की एमक्यूएम की वापसी की बात हो रही है, वो क्या शराइत हो सकती हैं जिन पर अल्ताफ हुसैन को एनआरओ मिल जाए? Disaster if somebody thinks like that. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? आज आम आदमी चाहे वो महाजिर हो चाहे वो पंजाबी हो उस पार्टी को वोट नहीं देगा जिसके आगे MQM लिखा हो। और अभी तो रुको, मेरा नहीं ख्याल कि इस बात में कोई हकीकत है। जिस कैंडिडेट के साथ MQM का वर्ड लगा होगा वो किसी पार्टी का भी हो उसको अब कराची में वोट नहीं मिल सकता। बहुत ऊंची फेंक रहा है छोकरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। उठते बैठते सोते जागते खाते पीते और वगैरह वगैरह अल्ताफ हुसैन के नाम के बगैर जो है ना लोगों का दिन जो है वो कटता नहीं है। इल्ज़ामात और फजूलियात, खैर जैदी साहब आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आप भी इस किस्म की जो है वो बातें करेंगे। वेरी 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 क्या कहते हैं, सॉरी टू से, बहुत अफसोस के साथ बुलशिट बात की आपने। आप क्योंकि ज़ाहिर है एक हमारे बड़े हैं, अदब एहतराम, लेकिन ये कि एक ऐसी बात करना, डर क्यों है मुझे समझ में नहीं आता। महाजिर लोगों को डर क्यों है कि एक हकीकत है उसको छुपाते क्यों हैं। अब सवाल किया गया, आपको पता है कि कहाँ का ये क्लिप चलाया गया है। आपको पता है कि फ़हीम सिद्दीकी साहब हैं, एक बेहतरीन और वन ऑफ माय फेवरेट जो एंकर पर्सन, रिपोर्टर, जर्नलिस्ट और एवरीथिंग, बहुत ज़बरदस्त इंसान है माशाल्लाह से और पढ़े लिखे इंसान है। ज़ाहिर है अल्ताफ हुसैन को एनआरओ अगर मिल गया तो क्या कहेंगे। वो सवाल के ऊपर जैदी साहब ने फ़ौरन नहीं कहा बुलशिट, इट्स अ डिज़ास्टर। ठीक है, सॉरी बुलशिट नहीं कहा, उन्होंने कहा कि ये डिज़ास्टर है इफ़ समबडी थिंक्स लाइक दैट। कोई अगर सोचता है अल्ताफ हुसैन को ये एनआरओ मिल गया तो वो डिज़ास्टर हो जाएगा। डिज़ास्टर इस सिचुएशन में कि अल्ताफ हुसैन साहब वापस आएंगे तो वो एक छाप पड़ी हुई है, छाप तिलक सब्जी नहीं कि वो भाई डेडपूल सीन शुरू हो जाएगा यहाँ पर। इट्स नॉट गोना हैपन ब्रदर, आई हैव ऑलरेडी प्रूव दैट उनके किसी भी जो एलिगेशंस उनके ऊपर लगाए गए आज तक प्रूफ नहीं हुए। ठीक है, मैं वो बात कर चुका हूँ, वो खुद भी ज़ाहिर है इन चीज़ों पे और दीगर जितने यूट्यूबर्स जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, और मैंने उसके तो प्रूफ भी दिए हैं। सब लोगों ने अपनी अपनी तरफ से बातों में या क्लिप से ला के जैसा कैसा भी हुआ रिपोर्टिंग करके बड़ा बेहतरीन इसको काउंटर किया है। ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि अल्ताफ हुसैन आएंगे और डिज़ास्टर होगा। अच्छा, आगे मज़े की बात सुने फिर इकट्ठा जवाब देता हूँ, क्योंकि बड़ा मज़ेदार किस्म का जो है वो बात है कि जिस कैंडिडेट के साथ एमक्यूएम का वर्ड होगा वो पार्टी जो है वो उसको कोई भी जो है वोट नहीं मिलेगा। ठीक है देखें, डिपेंड करता है कि भेड़ की खाल में छुपे हुए भेड़िए हों। ठीक है, तो आपको पता है कि फिर उनके जो ज़ाहिर है कि ज़रूरी नहीं है कि आप किसी की ज़मीन पे कब्ज़ा कर लें और अपने जो उसका घर के ऊपर माशाल्लाह लिख लें तो उसमें बरकतें आएंगी, कभी भी नहीं आएंगी। नौसत छाई भी होगी और अल्लाह की मार पड़ती रहेगी उस घर आने के ऊपर। ये बात याद रखिएगा, और वो पढ़ रही है इत्तेफाक से। अच्छा, आगे फरमाया आपने कि आज आम आदमी चाहे महाजिर हो या चाहे पंजाबी हो इस पार्टी को वोट नहीं देगा जिसके आगे एमक्यूएम लिखा होगा। देखें, डिपेंड करता है कि उसका लीडर कौन है। ठीक है, अब जैसे कि माशाल्लाह बिरयानी के नाम से बहुत सारी बिरयानी की दुकानें खुल गई हैं, ठेले के ऊपर माशाल्लाह बिरयानी, उम्दा लजीज बिरयानी, ये सब चल रहा है, लेकिन वो होती नहीं है। डिपेंड करता है कि वो एक्चुअल ब्रांड किसका है। ठीक है, नाइकी एक ब्रांड है, नाइकी के नाम से बहुत सारे डुप्लीकेट्स भी निकल गए, क्वालिटी नहीं है ज़ाहिर है। तो वो सब चीज़ें होती है। बेसिक जो ओनर होता है ना किसी भी चीज़ का, किसी भी कंपनी का, किसी भी ब्रांड का तो या पार्टी का, तो वो जो है ना उसको पब्लिक जानती है। अब मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ, पीपल्स पार्टी है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नाम का खा रही है आज तक, अब बेनज़ीर के नाम का भी खा रही है, लेकिन उसी के नाम पे जो है वो एक शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पार्टी है जिसको कोई पूछता तक नहीं है। ठीक है, हो सकता है पूछता हो, लेकिन वो मंजर यहाँ पे इतने नहीं है ना, उनको कभी टेलीविजन पे या न्यूज़ चैनल्स वगैरह पे इंटरव्यूज़ वगैरह उनके चलते हैं, उन्हें पसंद नहीं करते क्योंकि ज़ाहिर है उनकी कोई अक्सरियत नहीं है। ठीक है, कौन वो लोग देखते हैं कि पीछे कौन है।
ٹھیک ہے, آپ ایک پیپلز پارٹی بنا کے بیٹھ جائیں گے, لوگ ویسی پیپلز پارٹی کے پی کو ووٹ نہیں دیں گے, آپ کو کیا ووٹ دیں گے یا مجھے کیا ووٹ دیں گے, یہ چیز ہے. اچھا, اب آپ نے کہا, اس کا میں اور بھی جواب دوں گا بڑا مزیدار انشاءاللہ. آپ نے کہا کہ یہ برانڈ پٹ گیا ہے. برانڈ پٹ گیا ہے, وہ بندہ نہیں پٹا جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اسلام آباد کو پریشانی ہے اگر کراچی کی آبادی کو صحیح گنا جائے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. کراچی کا وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کبھی نہیں آئے گا. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جب یہ پاکستان بنا تھا اور پاکستان کے جو بانیان تھے ان کا باقاعدہ طور پہ ان کا قتل عام ہوا. قائد اعظم محمد علی جناح اور محترمہ فاطمہ جناح اور لیاقت علی خان, یہ وہ لوگ تھے. اور پھر اس کے بعد حکیم سعید اور پتہ نہیں کتنے جو ہمارے لیڈران تھے, جو مطلب لوگ تھے کہ جو پائنیئرز تھے, ان کو وہ باقاعدہ طور پہ ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا. وہیں سے سارا تعصب چل رہا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ پڑھی لکھی قوم ہے اور ہم اس علاقے میں اس خطے میں رہتے ہیں جہاں پر غریب کو دبایا جاتا ہے, جہاں حرام خوریاں جو ہے بے انتہا عروج پر ہیں. ٹھیک ہے, ایک انٹرویو میں یہ بھی سن رہا تھا کہ اگر الطاف حسین صاحب جو ہے وہ لندن میں کوئی زمین لے کے جو ہے وہ وہاں اپنا پاکستان یا اپنا کراچی بنا لے, خدا کی قسم ہم سارے تیار ہیں. میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی, لیکن ہمارے آباء و اجداد نے یہ پاکستان اس لیے نہیں بنایا تھا کہ تم جیسے حرام خور جو ہیں اور بے ضمیر شرابی کبابی اور لوگوں کا مال کھانے والے اور قابض لوگ اور چور ڈکیت جو ہے وہ اس ملک کے اوپر قبضہ کر لیں. ٹھیک ہے نا, ہم وہ ہیں جو نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں, اور وہ تم وہ ہو جو جیسے وہ تھے نا آل یہود تھے بنی اسرائیل, کہ اللہ کی نعمتوں کا جو ہے وہ شکر ادا کرنے کے بجائے غرور و تکبر کر دیتے تھے اور اس کے اندر تبدیلیاں کرتے تھے. وہ تم لوگوں نے کام کیا یہاں پر. اب شبر زیدی صاحب نے جس طریقے سے باتیں کی ہیں کہ پنجابی ہو مہاجر ہو کوئی جو ہے وہ اس برانڈ کو ووٹ نہیں دے گا. الطاف حسین صاحب نے کشمیر تک جو ہے وہ لکیر کھینچ دی ہے, اور کراچی سے لے کے کشمیر تک ہر جگہ الطاف حسین ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو سوری سر, مزہ نہیں آیا. اچھا, آپ نے پھر یہ بھی بات کی کہ اسلام آباد کو تکلیف ہے کہ کراچی کو گنا جائے صحیح طریقے سے. یہ کراچی کو گنا جائے, سندھ کو حقوق مل جائیں, بلوچستان کو حقوق مل جائیں, آپ کا کے پی کے اندر جو ہے وہ سکون آ جائے, آپ کا کشمیر گلگت بلتستان میں آ جائے سکون. یہ پنجاب کو ہی یہ ساری چل لگی ہوئی ہے کہ جس کی سوری ٹو سے آپ لوگوں کو برا لگتا ہے, لیکن یہ آپ کے جو پنجابی جو فطرت ہے نا, اس میں جست نہیں ہے اس نمک میں. ٹھیک ہے, اور وہ صرف میں پورا پنجاب لاہور بنا ہوا ہے یہ سیاستدانوں کی وجہ سے. عوام نہیں ہے, عوام بہت اچھی ہے ظاہر ہے, ہم جانتے ہیں, لیکن جو آپ کا کرنل جنرل لاہوریا ہوگا, اسلام آبادیہ ہوگا, راول پنڈیا ہوگا. ٹھیک ہے, آپ کا جو جتنے بھی سیاستدان ہیں جو مین کوئی بھی ہوگا وہ اسلام آباد, راول پنڈی, لاہور. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں نے کر کے رکھا ہے کہ مطلب جو کچھ ہے پاکستان کا مطلب صرف اور صرف پنجاب آپ لوگوں نے رکھا ہوا ہے. اس لیے آپ نے پورے پاکستان کو جھونک دیا ہے اپنے اس تعصب کے اندر. ٹھیک ہے نا, اور اس تعصب کی بنا پہ سندھ کے اندر جو ہے وہ غداریوں کی تحریکیں چل رہی ہیں, بلوچستان میں جو وہ جینا حرام ہو گیا ہے. کوئی دشمن کیوں آپ کے ایریا کے اندر گھس جاتا ہے, اور اس کی ساری وجوہات یہ کہ پنجاب, آج قوم پوری جو ہے وہ پنجابیوں سے, حالانکہ پنجابی نہیں لیکن آپ جو بڑے ہیں نا, آپ لوگوں کی کرتوتوں کی وجہ سے جو ہے پنجابیوں سے لوگ نفرت کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کیوں؟ کیونکہ ہر جگہ جہاں بھی جاتے ہیں آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا کے اوپر گند مچا کے رکھا ہے پنجابیوں نے. ٹھیک ہے, جھوٹی رپورٹنگ کرنے والے پنجابی, غدار جتنے بھی بیرون ملک بیٹھ کے پاکستان کی برائیاں کر رہے ہیں پنجابی. کوئی بھی آپ کا جو باجوہ ہو گیا, وہ ضیاء الحق ہو گیا, یا کیا کہتے ہیں یہ اشفاق پرویز کیانی ہو گیا, یہ لوگ سارے کے سارے کون ہیں؟ پنجابی. اس لیے لوگ تپتے ہیں آپ لوگوں سے, آپ لوگوں نے حقوق کھائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, نواز شریف, شہباز شریف اس وقت جو کام کر رہے ہیں پنجاب کے اندر کر رہے ہیں. پاکستان کو انہوں نے جوتے کی نوک کے اوپر رکھا ہوا ہے, اس لیے جو ہے وہ جو کیا ہوگا انہوں نے وہاں کیا ہوگا, پورے پاکستان کے اوپر کسی کی نظر نہیں ہے. ورنہ آپ دیکھیں سکون میں کہا ہے پنجاب ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے پورے, مجھے وہ یاد ہے کہ جب خود کچھ دھماکے ہو رہے تھے تو نواز شریف کھڑا ہوا کہہ رہا تھا کہ خود کچھ آپ لوگ یہاں سے جاؤ, آپ لوگ جاؤ,
पंजाब को छोड़ दो, किसी भी और जगह पे जाके आप लोग खुदकुश धमाके करो, तुम उसकी ये अल्फाज थे, वो कोई उसको वहीं पर जूते मारता कि भाई ते भूतनी की तेरी हिम्मत कैसे हुई इस तरीके से बकवास करने की, ठीक है। लेकिन नहीं, कोई भी बात नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि पंजाब बहुत खूबसूरत हो रहा है, सिंध से गैस निकल रही है, पंजाब जा रही है, बिजली बना रहे हैं, पंजाब जा रहा है, पानी आ रहा है, पंजाब जा रहा है, सब्जियां, जो सस्ती तरीन चीजें पंजाब के अंदर, लेकिन पूरे मुल्क को खा गया पंजाब, सॉरी टू से। और जाहिर है कराची से तो फिर वैसे ही पुरखाश है, खाना भी यहीं का है और नफरत भी हमेशा, तासुब भी यहीं का। हद होती है, हद होती है। अल्लाह हाफिज।